अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अवेकनर सर्विस के लेक्चर नंबर 2 में छोटे बच्चों की मैथ में अदम दिलचस्पी पर फोकस करेंगे। अक्सर बच्चे इब्तदाई तसव्वुर यानी गिनती यानी काउंटिंग को बहुत जल्द अज़बर कर लेते हैं यानी याद कर लेते हैं, लेकिन जब गिनती यानी काउंटिंग को लिखने के बाद हर अदद की अलग अलग पहचान करनी पड़े तो बहुत मुश्किल और उलझन का शिकार हो जाते हैं। लेकिन हमारे निज़ाम तालीम में रट्टा सिस्टम की वजह से उस पर भी अबूर हासिल कर लेते हैं, मगर यूँ वो बड़ी क्लासेस में जाते हैं मैथ के मज़ीद तसव्वुरात पर जो सिर्फ़ और सिर्फ सोच और समझ के मुतकाज़ी होते हैं उनसे खौफज़दा हो जाते हैं और नतीजतन वो मैथ यानी रियाजी के मज़मून में अपनी कारकर्दगी का मुज़ाहरा नहीं कर पाते। तहकीक से ये बात भी साबित हो चुकी है कि गर्ल्स की निस्बत बॉयज़ में से अक्सर बच्चे रियाजी के खौफ से ही अपनी तालीम को खैराबाद कह देते हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर ना होने की वजह से बड़ी क्लासेस में रियाजी के तसव्वुरात उनकी समझ से बालातर होते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि मैथ की पहली सीढ़ी पर ही निहायत मजबूती से कदम रखा जाए और गिनती के आदात को रटने की बजाय छोटे बच्चों के जहन में इस कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाए ताकि वो बड़े होकर मैथ यानी रियाजी के मजमून से खौफ ना खाएं बल्कि रियाजीदान बन जाएं इंशाअल्लाह। डियर पेरेंट्स, किसी भी टीचर का काम बच्चों के जहन में किसी भी नए कॉन्सेप्ट को क्लियर करना होता है, लेकिन याद रखें एक दिन में 24 घंटे होते हैं जिनमें से छोटे बच्चे 5 से 6 घंटे उस्ताद के साथ गुजारते हैं और बाकी के 18 घंटे अपने वालिदैन के साथ। इसलिए अगर बच्चे अपने वालिदैन की ज़ेरे निगरानी अपने टीचर से हासिल करता इल्म को बार बार दोहराएंगे तो कामयाबी यकीनन 100% हो जाएगी, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। आज हम नर्सरी क्लास में अपने लेक्चर का आगाज़ काउंटिंग यानी गिनती से करेंगे। अस्सलामु अलैकुम बच्चों। 1 से भले 2 और 2 से भले 3, अम्मी अब्बू और आप मिलकर हो गए 1 2 3। बच्चों, आप ये तो जानते हैं ना कि इस दुनिया को और उसकी हर चीज़ को अल्लाह ने बनाया है, और आपको आपकी मम्मा ने ये भी बताया होगा कि अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। आप देखें आपकी मैथ की बुक में आपको इसको इलामती तौर पर ऐसे लिखते हैं एक। कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं एक। ये देखें मेरे हाथ में क्या है? मेरे हाथ में इस वक्त है पेन, और ये कितने हैं? एक। इसलिए हम इसको इलामती तौर पर ऐसे लिखेंगे, राइट। एक के बाद बारी है 2 की यानी 2। एक के बाद किसकी बारी है? 2 की यानी 2, और 2 को इलामती तौर पर ऐसे लिखते हैं। देखें, 1 को इंग्लिश में कहते हैं 1 और 2 को इंग्लिश में कहते हैं 2। बच्चों, जब आपको खाने की कोई एक चीज़ दी जाए जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद हो तो आप फ़ौरन कहते हैं मैं एक और लूँगा, और आपको एक और चीज़ दे दी जाती है। इस तरह वो चीज़ें हो जाती हैं 2। 2 को इलामती तौर पर ऐसे लिखते हैं। ये देखें, इलामती तौर पर 2 को ऐसे लिखते हैं। यानी जब भी आप कहीं 2 लिखा हुआ देखें तो आप फ़ौरन समझ जाएं कि इस 2 का मतलब है 2 चीज़ें, चाहे वो दोनों एक जैसी हों या अलग अलग। ये देखें बच्चों, वाइट बोर्ड पर मैंने 1 और 2 आपके सामने लिखा है, ठीक है, और मेरे हाथ में है एक पेन और एक दूसरा पेन। पहले पेन को वाइट बोर्ड मार्कर ब्लैक कलर में है और दूसरा रेड में है, ठीक है, 1 2। और अब बारी है 3 की। 3 यानी 3। 3 को इंग्लिश में 3 कहते हैं। ये देखें वाइट बोर्ड पर 1 2 3, 1 2
3. اسی طرح جب اسے انگلش میں پڑھیں گے 1 1 2 2 3 3 1 2 3. اور 3 کا مطلب ہے 3 چیزیں. یہ دیکھیں میرے پاس اس وقت 3 چیزیں ہیں. نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3. اس سے 3 کا مطلب یہ ہے کوئی سی 3 چیزیں، چاہے وہ ایک جیسی ہوں یا بالکل الگ الگ. آپ کے سامنے میرے پاس 3 چیزیں موجود ہیں: پینسل، ریڈ مارکر اینڈ بلیک مارکر. ٹھیک ہے، اگر ہم انہیں کاؤنٹ کرتے ہیں تو یہ ہو جاتے ہیں 1 2 3، یعنی 1 2 3. چاہے یہ مارکر اور پینسل ایک دوسرے سے علیحدہ ہیں یا ایک جیسے. اگر چیزیں ایک دوسرے سے علیحدہ ہوں تب بھی وہ تعداد میں اتنے ہی کہلائیں گے، اور اگر ایک جیسی ہوں تو بھی تعداد میں اتنے ہی کہلائیں گے. اب ہم وائٹ بورڈ پر اس کی مزید وضاحت کرتے ہیں. یہ دیکھیں میرے پاس ہے ایک پینسل، میرے پاس ہے ایک پینسل. ٹھیک ہے، اور میں نے آپ کو دکھایا میرے پاس ہیں 2 مارکر. کتنے مارکر ہیں؟ 2 مارکر. اور میرے پاس ہے ایک پینسل اور 2 مارکر. یہ تینوں چیزیں دیکھنے میں ایک دوسرے سے مختلف ہے، لیکن ان کی تعداد ہے 3. 1 2 3. ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ کاؤنٹنگ میں 3 کے بعد کس کی باری ہے. جی ہاں، کاؤنٹنگ میں 3 کے بعد 4 کی باری ہے، جسے انگلش میں کہتے ہیں 4. اسے انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ 4. علامتی طور پر ایسے لکھا جاتا ہے اور انگلش میں ایسے لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور 4 سے مراد ہے 4 چیزیں. اب آپ جس جگہ بیٹھے ہیں وہاں سے اپنے ارد گرد 4 چیزوں کے نام لیں اور انہیں کاؤنٹ کریں. چلے میں آپ کی ہیلپ کرتی ہوں. نمبر 1 آپ خود. ٹھیک ہے نا، اس میں صرف ایک چیز ہے. نمبر 2 یا نمبر 2 آپ کی مما. ایک آپ اور آپ کی مما، اس میں 2 چیزیں ہیں. نمبر 3 آپ کے بابا. اس میں 3 چیزیں ہیں، ایک آپ کی مما اور ایک آپ کے بابا. نمبر 4 آپ کا موبائل فون، جس میں آپ میری باتیں سن رہے ہیں. اس طرح ہو گئے یہ 4. نمبر 1 آپ، نمبر 2 آپ کی مما، نمبر 3 آپ کے بابا، نمبر 4 آپ کا اپنا موبائل فون. یہ دیکھیں ہم نے وائٹ بورڈ پر لکھ دیا ہے 4، یعنی 4. 3 کے بعد 4، 3 کے بعد 4. اور اس میں 4 چیزیں بھی آپ کو بتائیں کہ آپ نے انہیں کیسے کاؤنٹ کرنا ہے. اسی طرح جب ہم آگے بڑھیں گے تو اگلا عدد ہے 5، اور اسے گنتی یا کاؤنٹنگ میں ایسے لکھتے ہیں علامتی طور پر، اور انگلش میں اسے لکھیں گے 5. کیا لکھیں گے؟ 5. 5 سے مراد 5 چیزیں. دیکھیں آپ کے ہاتھ کی انگلیاں یہ بھی تعداد میں 5 ہیں. یہ دیکھیں میں نے آپ کے سامنے وائٹ بورڈ پر ہینڈ بنایا ہے، اور اس میں ہینڈ کی 5 فنگرز کو شو کیا ہے. اسے ہم کاؤنٹ کریں 1 2 3 4 5. اسی طرح
جب ہم اسے انگلش میں کاؤنٹ کریں گے تو بولیں گے 1 2 3 4 5۔ اب اسی طرح اپنے ارد گرد موجود چیزوں کو دیکھیں، اکٹھا کر کے گنیں اور کاؤنٹ کر کے اپنی مما اور بابا کی مدد سے اسے 10 تک پہنچائیں، یعنی 10۔ 10 کو علامتی طور پر ایسے لکھا جاتا ہے 10۔ علامتی طور پر 10 کو کیسے لکھا جاتا ہے؟ ایسے 10۔ ڈیئر پیرنٹس، اس لیکچر میں ہم نے ایک لفظ کا استعمال کیا ہے جو بار بار کیا ہے، اور وہ ہے علامتی طور پر۔ اس کا مطلب ہے جب ہم بچوں کو گنتی سکھاتے ہیں تو اعداد کو ایک مخصوص شکل دے کر ان کے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور ان کو مخصوص نام بھی دیا جاتا ہے، اور علامتی یعنی پہچان کے لیے ایسا کیا جاتا ہے۔ اب بچوں کو جو گنتی یعنی کاؤنٹنگ پڑھائی گئی ہے اس میں ہر عدد کی اپنی ایک مخصوص شکل ہے، ٹھیک ہے؟ بچوں کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ وہ اپنی بک کے علاوہ کہیں بھی اگر یہ عدد لکھا ہوا دیکھیں تو بآسانی اسے پہچان سکیں۔ یعنی اگر 1 لکھا ہے تو اس کا مطلب ہے صرف ایک چیز، اور اسی طرح اگر کہیں 2 لکھا ہے تو اس کا مطلب ہے 2 چیزیں، چاہے وہ ایک جیسی ہوں یا ایک دوسرے سے الگ الگ۔ اس لیکچر کے بعد امید کرتی ہوں کہ آپ کے بچوں میں گنتی یعنی کاؤنٹنگ کا کانسیپٹ پہلے سے زیادہ بہتر اور واضح ہو گیا ہوگا۔ شکریہ۔